पर्सन स्पेसिफिक है। ये इमरान खान साहब का मिलिट्री ट्रायल करने के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने के लिए ये सारे का सारा मामला किया जा रहा है। आप ये देखें कि इन आइनी तरमीम के हवाले से कौन कौन सी चीज़ें जो है उनको निशाना बनाया जा रहा है। इसमें फंडामेंटल राइट्स जो हैं उसको छेड़ा जा रहा है। इसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ और जैसे आप देखते हैं कि 63A जो है उसको, आर्टिकल 8 को, 199 को, इन सारी चीज़ों को ये निशाना बनाना चाहते हैं। इदारों को निशाना बनाना चाहते हैं, जुडिशरी को निशाना बनाना चाहते हैं। हम मिलिट्री ट्रायल के हवाले से हम पहले बात कर चुके हैं कि इसका मेन मकसद ही यही है कि खान साहब का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का ट्रायल किया जाए। मैं ये समझता हूँ कि ऐसी पार्लियामेंट, ऐसी हुकूमत जिसके पास लेजिटिमेसी नहीं है, जिसने रिपोर्टेडली पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 16 सीटें जीती, एक माइनॉरिटी हुकूमत जो यहाँ पे जाली फॉर्म 47 के बुनियाद पे बैठे हैं, उनके पास कोई लेजिटिमेसी नहीं है कि वो किसी भी किस्म की आइनी तरमीम कर सकें, किसी भी हवाले से वो इस किस्म की लेजिस्लेशन कर सकें। और ये किसी तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं होगा। वो लोग जो जाली वोटों की बुनियाद पे आते हैं, कठपुतलियाँ होते हैं, वो अवाम की बालादस्ती का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते हैं, वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते हैं। इन लोगों को पार्लियामान में बिठाया और लाया ही एक ख़ास मकसद के लिए गया है, और वो मकसद आपके सामने रहा है जिस पे हमारी पार्टी वक्तन फ़वक्तन खुल के बात करती रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस आइनी तरमीम के सामने वो आखिरी दीवार होगी जिसको पार किए बगैर ये जो अदलिया पे हमला है इसको ये इंश्योर नहीं कर सकेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए ये कोई पहली दफ़ा नहीं है कि इन्होंने अदलिया पे या सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया हो। ये पहले भी कर चुके हैं, और इस दफ़ा ये पार्लियामेंट के पीछे छुप के पहले बाहर से हमला किया, इस दफ़ा ये अंदर से हमला कर रहे हैं। आप ये देखें कि इस आइनी तरमीम को इंश्योर करने के लिए इन्होंने पूरी दुनिया की पार्लियामेंट्स की तारीख में बदतरीन मिसाल कायम की कि पार्लियामेंटेरियंस को पार्लियामेंट के अंदर से नकाबपोशों ने गिरफ्तार किया। गिरफ्तार लफ्ज़ शायद गलत है, अबडक्ट किया, अगवा किया। हमारे MNAs उठाए गए, उनको हरासा किया गया, उनकी खवातीन को उठाया गया, उनके बच्चों को उठाया गया, उनके कारोबार जो है वो बंद करने की कोशिश की। अभी कल पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर एक MNA जो साहब हैं उनकी फैमिली को हरासा किया जा रहा था, और अपोजिशन लीडर और हम MNAs और चंद वकला जाके उनको वहाँ से कल जो है ऐसे ही कहना चाहिए कि हम रेस्क्यू करके लेके आए हैं। आप क्या समझते हैं कि आप पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को, पाकिस्तान की पार्लियामेंट को जो आपने किया, मैं ये समझता हूं कि सुप्रीम कोर्ट को सेशन कोर्ट नहीं बनाया जा सकता है। अगर आप तरामीम के अंदर जजों को एक सूबे से दूसरे सूबे पे भेजना चाहते हैं तो पाकिस्तानी समझते हैं कि आप उन 6 जजों को सजा देना चाहते हैं कि जिन्होंने खत लिखा था। पाकिस्तानी समझते हैं कि मियाँ वाली के जज ने खत लिखा था, सरगोदा के जज ने खत लिखा था, ये आप उनको सजा देना चाहते हैं। तो अवाम को आप धोखा नहीं दे सकते हैं। हम ये भी समझते हैं कि ये जो ड्रामा रचाया जा रहा है और उसके लिए जो पापड़ बेले जा रहे हैं ये फ्रूटफुल नहीं होंगे, लोग इसको अलाउ नहीं करेंगे। हम जो खड़े हैं, हम सिर्फ ये PTI के लिए नहीं है, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े हैं, इसके लिए तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के हवाले से खड़े हैं, और हर वो कोशिश हम करेंगे जिससे पाकिस्तान के आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और हम अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। आज मैं इस पर भी बात करना चाहूँगा कि इलेक्शन कमीशन का 8वां बेनतीजा इजलास मखसूस नशिस्तों के हवाले से निकला है। जितनी डिसऑनेस्टी इलेक्शन कमीशन में नज़र आ रही है उसकी मिसाल आज तक नहीं मिलती है। मैं ये समझता हूँ कि इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रूह से अगर देखा जाए तो उन पर आर्टिकल 6 भी लग सकता है, और लगाना चाहिए रियासत को। हम तो ऑलरेडी डिमांड कर चुके हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और पूरे इलेक्शन कमीशन को इनको मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। आप ये देखें कि बैट के फैसले से लेके 8 फरवरी के इलेक्शन तक, उसके बाद मखसूस नशिस्तों तक, और फिर मखसूस नशिस्तों के हवाले से किस तरीके से रिकाउंटिंग्स के अंदर हमारे लोगों के साथ जो रवैया अपनाया गया इलेक्शन कमीशन के अंदर, इलेक्शन कमीशन बाकायदा तौर पे पार्टी बन गया
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جو انتشار ہے پاکستان کی سیاست میں، اس انتشار کا موجب بنیاد جو ہے وہ الیکشن کمیشن ہے. اسی لیے ہم دوبارہ آج ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر اور تمام ممبران کو فوری مستعفی ہو جانا چاہیے اور ریاست کو انشور کرنا چاہیے، ورنہ عوام اپنا فیصلہ ضرور کریں گے، اور جب عوام فیصلہ کریں گے تو میرے خیال میں اس دن سے سب کو ڈرنا بھی چاہیے اور بچنا بھی چاہیے. ایک اور چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ذکر آج بہت ضروری ہے، اس کے بعد شبلی بھائی جو ہے وہ ایکسپلین کریں گے، اور وہ ہے کل کا احتجاج راولپنڈی. ہم جلسہ کرنا چاہتے تھے، مگر یہ ہمیشہ کی طرح چاہتے ہیں کہ ہمیں شہروں کے اندر جلسہ نہ کرنے دیا جائے، اور ہمیشہ اٹھا کے ہمیں ایسی جگہ پہ پھینکا جاتا ہے این او سیز دے کے، اور لوگوں کے سامنے ایک فیس سیونگ کی جاتی ہے کہ ہم نے ان کو این او سی دیا. این او سی دیتے ہیں، ساتھ راستے بند کرتے ہیں، ساتھ کنٹینر لگاتے ہیں، ساتھ ہر ضلع کے اندر ڈیٹینشن آرڈرز جو ہے وہ ایشو کرتے ہیں، ہمارے بندے گرفتار کیے جاتے ہیں، ہمارے راستے روکے جاتے ہیں، بندوں کو مارا جاتا ہے، اور پھر ان کے ساتھ وہ جو سیکورٹی برانچ ہے ایک رات پہلے جو ہے وہ ہر ضلع میں ہر جگہ پہ وہی بےہودگی اور بے شرمی جو ہے وہ کرتے ہیں جو ان کا شیوا رہا ہے. ٹائم جو ہے وہ ہمیں ایسا دیں گے کہ 2 بجے دنیا کا کیڑا جلسہ 2 بجے شروع ہو کے 5 بجے 6 بجے ختم ہو جاتا ہے، مگر یہ پش کرتے ہیں اور پھر پولیس انٹرفیئر کرتی رہتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سنجانی میں ہمارے ساتھ کیا ہوا، ہمارے ساتھ لاہور میں کیا ہوا، اور سنجانی میں تو آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے قائد نے انتشار سے بچنے کے لیے، کسی بھی قسم کی بدامنی سے بچنے کے لیے، پاکستان کے نام پہ انہوں نے یہ ریلیکسیشن گورنمنٹ کو دی کہ ہم اپنی ڈیٹس جو ہے وہ چینج کرتے ہیں. مگر اس کے باوجود جب ڈیٹ چینج کی تو جو رویہ تھا مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. سو اب ہم لیاقت باغ راولپنڈی کل احتجاج کر رہے ہیں. بہتر یہی ہوتا کہ یہ لیاقت باغ کا این او سی ایشو کر دیتے، نہیں کیا، کوئی ضرورت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک ورکر، ایک ایک بچہ، بزرگ، خواتین، پورے چپے چپے سے پاکستان کے لیاقت باغ پہنچیں گے اور وہاں پہ احتجاج ریکارڈ کرائیں گے، احتجاج کریں گے، اپنی بھرپور طاقت کا مظاہرہ کریں گے. یہ ہمارا آئینی حق ہے، اور ہمارا آئینی حق زبردستی، طاقت سے، بدماشی سے ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا ہے. اور یہ احتجاج عدلیہ کی آزادی، ان کے تحفظ، آئین کے تحفظ اور روز بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی پاکستانی جو ہے وہ اپنے گھر میں رہ سکے گا. سب مہنگائی کا شکار ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے، جیسے میں نے پہلے آئینی ترامیم کی بات کی اور میں اس پہ بات ختم کروں گا، کہ جو بھی ملک لوٹنے والوں کو تحفظ دے گا وہ لوگوں کے لیے اتنا ہی قابل نفرت ہوگا جتنا ملک لوٹنے والے قابل نفرت ہیں. یہ وہ ٹولہ ہے جنہوں نے پہلے ملک کی معیشت کو تباہ کیا، پاکستان کی عوام کی دولت پہ ڈاکہ مارا، اور پھر انہوں نے پاکستانی عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ مارا ہے. یعنی کہ آپ ان لٹیروں کو جنہوں نے معیشت تباہ کی ان کا تحفظ تو کرتے رہے ہیں، اب آپ مینڈیٹ چوروں کو، جن کو آپ نے لا کے بٹھایا، ان کا تحفظ کر رہے ہیں. تو میں یہ تنبیہ کرنا چاہتا ہوں کہ عوام کے لیے آپ قابل نفرت ہو جائیں گے. لوگ آپ سے اس سے بھی زیادہ نفرت کریں گے جتنی لوگ ان چوروں سے کرتے ہیں.